beat boxers that you have locally, they're not interested. उनके लिए वही WhatsApp group, उसी WhatsApp group में voice notes और यही ज़िंदगी है, यही मेरा content है. मतलब like that's not content, that's just अपना talent दबाना. Ah shit. मुझे लीड्स मिली थी कुछ लोगों की जो पाकिस्तान में बैठ के बच्चे बेच रहे थे. बच्चे बेच रहे थे पाकिस्तान में बैठ के. लाइक आप हमें कांटेक्ट करें, हमारी प्रोटॉन की ईमेल है विच इज़ अनट्रेसेबल, और हम आप जिस शहर में बोलेंगे हम आपको दे जाएंगे. उसकी प्राइस उन्होंने बताई थी $1500, और आपका है, जो करना है करो. अभी आप लैपटॉप ला के दोगे तो मैं आपको एक वीडियो खरीद के दे सकता हूँ किसी भी कसूर के बच्चे की फॉर लाइक $1 to $5. लैपटॉप ला के दो, अभी दिखाता हूँ. अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात. हमारे पास एक आर्टिस्ट मौजूद हैं इस वक्त, जिनको मैं तकरीबन 11 साल से देखता आ रहा हूँ और थोड़ा बहुत उनको जानता भी हूँ. अब उनसे सलाम दुआ बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई मेरी, लेकिन मेरी नज़र में पाकिस्तान का सबसे बेहतरीन बीट बॉक्सर हैं ये. अब बीट बॉक्सिंग क्या होती है ये तो हम आज पता करेंगे, ज़ाहिर सी बात है, लेकिन ये कि ये एक ऐसा टैलेंट है कि जिसको देखकर मेरी आंखें फट जाती हैं कि यार ये तो बहुत मुश्किल काम है, ये तो इम्पॉसिबल है. तो ये हम पता करेंगे कि इसके अंदर इस बंदे ने क्या हैक किया हुआ है, क्या ये सच है बीट बॉक्सिंग या ये एक अफवाह है बीट बॉक्सिंग, क्योंकि गले के अंदर से इतनी सारी आवाज़ें कैसे निकल सकती हैं, मुझे तो नहीं लगता कि पॉसिबल है. सो आज की कन्वर्सेशन में हम बहुत सारी चीज़ों के हवाले से गुफ्तगू करेंगे. तो मेरे साथ मौजूद हैं असफंद यार जुनेजो भाई. AYJ सर जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन द शो. और वो यार तुम जिस तरह से अपना YouTube चैनल लेकर चल रहे हो, स्पीड के साथ जो तुम बातें कर रहे हो, तो आई लव इट. अब आदत पड़ गई. लाइक सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन भूलियो मत. कैसे चल रहा है YouTube? इट्स वेरी गुड. थोड़ा सा हिकअप्स आ रहे हैं इन टर्म्स ऑफ लाइक मोर आइडियाज़ कि क्या करना चाहिए आगे, बट उस पर भी ब्रेन स्टॉर्मिंग हो रही होती है. कुछ आइडियाज़ आई वांट टू एग्जीक्यूट, बट क्योंकि वो थोड़े से बड़े प्लेटफॉर्म पे, ऐसे सपोज अगर मैंने कोई अल्लाह आपको नहीं दे लाइव रिएक्शंस करने हैं, तो यहाँ पर सबसे बड़ा मसला है कि लाइव रिएक्शंस के लिए कितनी अवेयरनेस नहीं है ना लोगों में, तो उसके इतने मुझे अच्छे रिएक्शंस नहीं आ रहे होते. तो लाइक इट्स ट्रायल एंड टेस्ट अभी के लिए. तो टू बी वेरी फ्रैंक एंड फेयर विथ यू, पर मैं अभी भी ओमेगल कर रहा हूँ, तो लाइक ओमेगल रिएक्शंस आर ऑन टॉप. अभी भी गोरे आ रहे हैं, लाइक ओ माय गॉड हाउ डू यू डू दैट, तो इट्स काइंड ऑफ नाइस. बहुत आला यार. और कितने टाइम से कर रहे हो ये YouTube? क्योंकि वैसे तो मैंने तुम्हें 11 साल पहले देखा था CBM में परफॉर्म करते हुए. आई वाज शॉक्ड कि यार ये क्या आवाज़ें निकाल रहा है यार, और ये कैसे निकाल रहा है, एक गले से एटलीस्ट 5 आवाज़ें एक साथ निकल रही हैं. ज़बरदस्त यार. गेम्स पहले थोड़ा सा अल्लाह आपको नेकी दे इवेंट्स की तरफ ज़्यादा था, पर आफ्टर दिस इवेंट्स मैंने सोचा कि यार इवेंट्स लोग याद नहीं रखेंगे. से सपोज यार एक इवेंट परफॉर्म करते हैं, 1-2 बंदे वीडियो बनाते हैं, उनकी मोबाइल में वो वीडियो शायद 1 दिन 2 दिन 1 हफ्ते तक होगी, या इंस्टाग्राम पे स्टोरी 1 हफ्ते तक होगी, उसके बाद क्या, इट्स नॉट देयर फॉर एवर. तो उस टाइम पे मैंने सोचा कि यार यूट्यूब किया जाए, पर उस टाइम पे आई बिलीव यूट्यूब बैन लगा पड़ा था पाकिस्तान के अंदर, तो दैट वाज अनदर सैड सीन. पर फेसबुक पे चल रहा था, तो फेसबुक जैसे ही यूट्यूब खुला है मैंने वीडियोज़ यूट्यूब पे डालना शुरू हुआ था. तो मैंने तुम्हारी फेसबुक पे वीडियो देखी थी काफ़ी सालों पहले, क्योंकि तुम तो फेसबुक पे ऐड हो मेरे पास उसी टाइम से, तकरीबन ना 11 साल हो गए. सो वो गाड़ी खोलने वाला याद है, तो वो हिट हो गई थी काफ़ी ज़्यादा. वो वीडियो खरीदी थी अल्लाह आपको देखी थी स्टोरीफुल वालों ने. अच्छा. यस, वो वीडियो लाइसेंस है स्टोरीफुल वालों को, तो दे सेल इट अराउंड, दे इवन मार्केट इट मोर एज वेल. तो ये काफ़ी अच्छा सीन है कि मतलब इन द एंड ऑफ द डे मुझे इस बात का आइडिया हो गया था कि इवेंट्स वोंट रियली हेल्प यू आउट, बट विद दीज कंपनीज दीज वीडियोज कंटेंट जो है ना, जो आप बना रहे हो, रिकॉर्ड करके रख रहे हो, वो लाइफ लॉन्ग है, वहीं पर है हमेशा के लिए. और ये चीज़ मैंने खुद पर्सनली एक्सपीरियंस की है कि यार एक वीडियो आप यूट्यूब पे आज डालो, वो आज परफॉर्म नहीं करे, कल परफॉर्म नहीं करे, 10 दिन परफॉर्म नहीं करे, 6 महीने बाद परफॉर्म नहीं करे, 1 साल के बाद करेगी. इट कैन डेफिनेटली हैपन. मेरा जो मेन ब्लो अप हुआ था ना यूट्यूब के ऊपर, जो जिसने मुझे 9,000 से 1 लाख सब्सक्राइबर तक जो लाया था, वो एक ऐसी वीडियो थी जो मैंने शायद 3 साल पहले अपलोड की थी, और वो 4थे साल में आके ब्लो अप हुई थी. ना करे यार.
اور چوتھے سال میں آ کے بلو اپ دی. وہ سیم ویڈیو 3 سال پہلے تک اس پہ کوئی تھے. لائک لٹرلی یہ ہوا تھا کہ میں ایک دن سو رہا تھا اور آئی جسٹ ووک اپ اینڈ آئی ایم لائک یار یہ یوٹیوب کے سبسکرائبرز نوٹیفیکیشنز کیوں آ رہے ہیں 30,000 یہ کہاں سے آ رہے ہیں, مطلب وائی از دس ہیپننگ. میں نے دیکھا پرانی ویڈیو کو یوٹیوب الگورتھم کو ٹچ کر گئی اور اس کے بعد فرافر آنا شروع ہو گیا نا. لائک یار یہ ہاؤ از دس ایون ہیپننگ لائک ہاؤ از دس ایون. مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یوٹیوب کی ایک ویڈیو جو 4 سال پرانی ہے وہ اب آ کے الگورتھم کو ٹچ ہو رہی ہے. تو جو لوگ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ یار یوٹیوب میں بڑی محنت ہے یہ وہ ہے, آف کورس ہے. اف اٹ ڈزنٹ پے آف ٹوڈے 1-2 سال 3 سال 4 سال اس کے بعد تو پے آف کرے گی ڈیفینیٹلی کرے گی. میرا بڑا ماننا ہے اس چیز کے اوپر کہ ہاں اگر تمہارا کام یونیک ہے ٹھیک ہے, اگر تم روز محنت کر رہے ہو, وہ گدھے والی محنت نہیں, اسمارٹ ورکنگ کے, روز سوچ رہے ہو کہ یار اب مجھے ڈفرینٹ کیا کرنا چاہیے ٹھیک ہے, اب مجھے اس سے بہتر کیا کرنا چاہیے. ہر کانٹینٹ جو ہے نا تمہارا پچھلے کانٹینٹ سے بہتر ہونا چاہیے 100%. یہ میں بہت زیادہ مانتا ہوں کہ یار آپ کا سب سے بڑا جو کمپیٹیٹر ہے نا, جو کمپٹیشن ہے وہ آپ خود ہو. آپ کی اب جو ویڈیو آپ بنا رہے ہو نا وہ پچھلی سے بہتر ہونی چاہیے. صرف اگر اس سوچ کے ساتھ ہر کانٹینٹ کریٹر آگے بڑھے نا تو ان کا کانٹینٹ کہاں سے کہاں پہنچ سکتا ہے. اور یہی سوچ ہے آئی بلیو مسٹر بیسٹ کی بھی. وہ بھی یہی سوچتا ہے کہ مجھے اپنی یہ ویڈیو پرانی ویڈیو سے بہتر کرنی ہے اور وہ کر بھی رہا ہے. ہی از ڈوئنگ سو مچ گڈ اسٹف. مطلب آپ اس کی ویڈیوز دیکھو. سو فلانتھراپسٹ آف کورس وہ پیسے دیتا رہتا ہے سب کو. ابھی ریسنٹلی میں نے اس کی ویڈیو دیکھی تھی وچ وینٹ سپر وائرل. پہلے تو وہ لوگوں کو گھر دے رہا تھا, گاڑیاں دے رہا تھا, بس ایم ہی پیسے بانٹ رہا تھا. ابھی اس نے کوئی شاید 50 نابینا لوگوں کو دیکھنے کی پیسے دیے تھے کہ یار آپ جاؤ اور میں آپ کا علاج کرواتا ہوں. ان کا علاج بھی کروایا بائی دا ٹاپ آئی اسپیشلسٹ ان امیریکا. اور وہ جو نابینا لوگ تھے جن کو جو دیکھ نہیں پا رہے تھے اب وہ ماشاء اللہ سے دیکھ پا رہے ہیں. اٹس کریزی. So not only was this guy able to give money, not only was this guy able to pay your bills, پر یہ آنکھوں میں روشنی واپس بھی ڈال رہا تھا ان لوگوں کے لیے جن کے پاس کبھی تھی نہیں. کتنا بڑا کام ہے. اینڈ دین آپ جب اس کو یوٹیوب پہ ڈالتے ہو تو پاکستانی مائنڈ سیٹ تو یہ ہے نا کہ بھائی کیوں دکھا رہا ہے, دکھاوا کر رہا ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن اگر ہم دوسروں کے نظریے سے دیکھیں تو ایک طرح سے بہت بڑی انسپریشن ہے پوری دنیا کے لیے ٹھیک ہے. وہ دکھائے یا نہ دکھائے, وہ دکھا رہے اپنے اسپانسر کے لیے, وہ بتانے کے لیے کہ یار دیکھو میں اتنے ویوز لے آیا ہوں تمہارے لیے, اب تمہارے جو پیسے تم نے مجھے بولے تھے نا وہ جسٹیفائڈ ہیں ان لوگوں کے لیے جیسے میں ان کا علاج کروا پاؤں. ایون ہمسیلف سیز کہ یار میرے مارجنس ریزر تھن ہیں, اگر اسپانسر $50,000 دیتا ہے تو وہ $50,000 میں آگے دے دیتا ہوں. میری نظر میں وہ دنیا کا وہ بہت کم ایسے یوٹیوبرز ہیں جو کہ ری انویسٹ اتنا زیادہ لگاتے ہیں, مطلب اتنا زیادہ کرتے ہیں. مطلب $100 میں سے وہ $90 ری انویسٹ کرتا ہے. یہ 90 سے بھی اوپر, شاید یہ 90 سے پورے گھر بنا دیتا ہے یار. عجیب ماحول ہے. اوکے دیر از اے ریزن ایوری سنگل بزنس مین لوز مسٹر بیسٹ. ایوری سنگل, ایون ایلون مسک لوز مسٹر بیسٹ. کیونکہ مسٹر بیسٹ جو چیز کرتا ہے نا اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ جگرا چاہیے. سارا ری انویسٹ کر دو. کوئی بھی بزنس مین یہ نہیں بولے گا کبھی بھی سارا ری انویسٹ کرو. اس نے بزنس مین نے بزنس کھولا ہی اس لیے کہ یار میں پیسے کما سکوں, نہ کہ سارے واپس انویسٹ کر لو. مسٹر بیسٹ سارا واپس انویسٹ کر لو, مسئلہ ہی نہیں ہے, واپس پھر سے آ جائیں گے. دس از دا مائنڈ سیٹ. ایون ایلون مسک, ایک بار ٹائم تھا کہ ایلون مسک نے ٹویٹ کیا تھا کہ if I die who does Twitter go to. اچھا نہیں, کچھ اپنا ڈیتھ کے بارے میں کی تھی کہ میں اگر مر جاتا ہوں تو آگے کیا ہوگا. اینڈ دین مسٹر بیسٹ جسٹ کمز اینڈ گوز لائک if you die can I have Twitter. آگے سے اس کو رپلائی بھی آ رہا ہے کہ yeah sure no problem. It's still out there. It's still out there. مطلب یہ مائنڈ سیٹ اگر آپ کا ہے نا کہ یار جو بھی مجھے مل رہا ہے اور وہ میں استعمال کر کے اپنی اگلی ویڈیو یا اگلا کانٹینٹ بہتر کروں, اس کو واپس ری انویسٹ کروں, تو اٹ پیز آف اینڈ اٹ پیز آف ویری نائسلی. اب میں نا اس کو تھوڑا اور انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کروں کہ دیر از اے ریزن وائی پیپل لو ہیم اے لاٹ. بچے پاگل ہیں اس کے پیچھے, کیونکہ اس کی فلانتھرپی والی چیز کو نا لوگ بہت سیریس لیتے ہیں. اور وہ کر رہا ہے کام اس طرح سے, جس طرح سے وہ ری انویسٹ کرتا ہے, لوگوں کو جینونلی پیسے دے رہا ہے. سو بیچ میں کہیں اسکیم کا ذکر تک تو آیا نہیں. ہوتا تو پھر یوٹیوبرس کو تو یہ نا کہ اگلی ہی دن کوئی نہ کوئی آپ کو ایکسپوز کر دے گا, ٹھیک ہے, اگر کوئی 2 نمبری ہے تو. لیکن وہ دنیا کا سب سے بڑا یوٹیوبر ہے. دیر از اے ریزن. اس کو ایکسپوز کرنے کی کوشش تو ہوئی ہے پر دیر لائک فنی, کیونکہ دے آر پوزنگ ہم ایز اینٹی کرائسٹ. وہ تو پھر کانسپریسی تھیوری میں آ رہا تھا. No, it's a legit very well researched article کہ Mr. Beast is the anti-Christ. اور میں تھوڑا سا کچھ پڑھ کے نام لائک یار یہ Mr. Beast دجال ہے اللہ, یار یہ بندے نے بڑی محنت کی ایسے آرٹیکل کے لیے, بہت محنت ہوئی ہے. لیکن خیر ہم ایز اے کریٹر کے نظریے سے دیکھیں تو یہ میں نے اس کی ویڈیو دیکھتا ہوں اور
ایک فریم پر محنت ہے, ہر سیکنڈ جو فریم چینج ہو رہا ہے اور اس فریم کے اندر جو پیچھے چیزیں ہیں ان کو بلڈ کرنا, ٹھیک ہے, ایک دم کمرہ بنا دیا, ایک دم اسٹوڈیو بنا دیا اور اس کو توڑ دیا. برو مطلب یہ کون کرتا ہے بنانے کے بعد ایک دم توڑ دیا. Put it this way, Mr. Beast is one of those creators جس نے نیٹ فلکس کو توڑا ہے. Squid Games was mainly on Netflix. ٹھیک ہے, مسٹر بیسٹ کی جو ویڈیو تھی نیٹ فلکس والی, اسکوڈ گیمز والی, وہ ایکچوئل نیٹ فلکس کی سیریز سے زیادہ ویوز اس پہ ہیں. ایسا ہی ہے. اور نیٹ فلکس کینٹ ریلی ڈو اینی تھنگ بیکاز دا کریٹر آسک دا پرمیشن فرام دا اسکوڈ گیمز کریٹر. تو نیٹ فلکس کینٹ ریلی ڈو اینی تھنگ, دے کینٹ سو ہم. اس کو کورٹ نہیں لے جا سکتے اس بات پہ. سو کس بات پہ کہہ دیں گے کہ ویوز زیادہ آ گئے. ہاں کس بات پہ جلا نہیں تھا یار, اس کے ویوز زیادہ آ گئے اس لیے ہم سو کر رہے ہیں. ڈزنٹ میک اینی سینس. لیکن خیر, یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. یہ دنیا میں کانٹینٹ کریشن کا گیم چل رہا ہے اور میں بہت ایک پوائنٹ پہ تو بہت زیادہ انسپائر ہوں اس سے کہ جس طرح سے وہ دکانیں کھولتا ہے اپنی, جس طرح سے اس نے اپنا برگر والا بزنس شروع کیا تھا. ارے زبردست یار. ہیو یو سین ہز چاکلیٹس؟ نہیں. Mr. Beast has chocolates called These Nuts. Okay. And they're actually like 2 balls of nuts in there. I'm not even lying. And he's selling those and people are buying those. You search These Nuts اور آپ کو Mr. Beast کے چاکلیٹ میں لگا اور لوگ خرید رہے ہیں. Even Logan Paul at one time was endorsing that. مطلب it's crazy. اور یہ بندہ بیچ رہا ہے, بڑے خوشی خوشی سے بیچ رہا ہے. Okay. کون سا ایسا پروڈکٹ یا کمپنی ہے جس کے فین بیس ہو یا اتنی لوئلٹی ہو کہ آپ اور میں ایک پروڈکٹ کو اتنے لوئل ہو جائیں کہ ہم کسی نہ کسی بازار میں جا کے اس پروڈکٹ کی ریک دیکھیں اور اس میں اگر آگے پیچھے چاکلیٹس گر رہے ہیں اسی پروڈکٹ کے, تو ہم اس کو سیدھا کر کے رکھیں. صرف مسٹر بیسٹ کا ہے کہ فینس جا کے والمارٹ میں اس کی چاکلیٹ صحیح سے اسٹیک کرتے ہیں اور اس کو تصویریں بھی بھیجتے ہیں. محبت ہے یار, یہ محبت ہے. This is the real loyalty. This is the real influence that no company has been able to achieve. اور یہ ایک بہت بڑی انسپریشن ہے میرے اور تمہارے لیے. 100% یہی بننا ہے. So good یار, یہی بننا ہے, یہی بننا ہے. اس کا ایک چھوٹا سا ورژن بننا ہے لیکن بننا یہی ہے. یہی دیکھنا ہے کہ یار واقعی محبت بڑی ضروری ہے. اپنی آڈینس کو سمجھنا, ان کے ساتھ کنیکٹ رہنا, اتنے ملینز لوگوں کے ساتھ, ٹھیک ہے, کیونکہ آئی تھنک وہ بہت ٹرانسپیرنسی بھی اس کے اندر بہت زیادہ آتی ہے نا, کاؤنٹ کرتی. دیر آر سو مینی تھنگس. ہم تو بڑی لمبی بات کر سکتے ہیں اس بارے میں. بیٹ باکسنگ کا بتاؤ یار, بیٹ باکسنگ کیسی چل رہی ہے آج کل؟ فیئرلی گڈ. لرننگ اے لاٹ آن دا فلوٹ. ابھی آپ کا میسج بھی آیا تھا کہ فلوٹ کا سین کرتے تھے یا تو اور سین ہوتا تھا یار, مطلب فلوٹ ابھی ہے تو نہیں. میں تو گیم آف تھرونز کا دیوانہ ہوں مین. جو تم گیم آف تھرونز کا بجاتے ہو فلوٹ پہ, ہم دونوں ہیں فین نا, فصیح بھی ہے, تو آنکھیں پڑ گئی تھی میری یار. یہ تو جو ان کا اوریجنل ٹریک ہے اس کے لیول کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں تو D&D کو چاہیے کہ تم سے کانٹیکٹ کریں اور لائک اگر کوئی سیزن نیکسٹ بن رہی ہے تو اس میں میں آتا ہوں. پر لائک اٹ از ویری ہارڈ کیونکہ میں کبھی بھی, میں نے آج تک جو ہے نا, میں کلاسیکلی ٹرینڈ نہیں ہوں فلوٹ پہ. لائک سارے گاما آتا ہے آف کورس, بٹ میں کلاسیکلی ٹرینڈ نہیں ہوں فلوٹ پہ. تو ابھی میں وہی بیسکس اپنے پکے کر رہا ہوں کہ یار ایک بار کلاسیکل ٹریننگ مل جاتی ہے نا اگر فلوٹ کے اوپر, تو اٹ جسٹ میکس ایوری تھنگ ویری ایزی. ورنہ ابھی بھی ایون دا گیم آف تھرونس, میں آپ کو بتاتا ہوں ٹو بی ویری فرینک وتھ یو, میں نے یہ سیکھا کیسے تھا. میں نے لٹرلی ایک ٹوٹوریل کھولا تھا گیم آف تھرونس کیسے بجاتے ہیں فلوٹ کے اوپر, اور مسل میموری کے ذریعے کہ اچھا یار یہ ہول بند کرنا ہے, اچھا اب یہ ہول بند کرنا ہے, اب یہ ہول اتنے کھولنے ہیں, اتنی لٹرلی مسل میموری کے ذریعے میں نے وہ سارا سیکھا تھا. رٹا مارا تھا, فل آن رٹا مارا تھا. اور اس کے بعد جب مجھے ایک بار گیم آف تھرونس کا رٹا ہو گیا نا, اس کے بعد میں نے کیا کہ یار اس کے اندر اب مجھے بیٹ باکسنگ انوویٹ کر کے کسی نہ کسی طریقے سے کہیں نہ کسی گیپ کے اندر میں نے ڈالنی ہے. سو اٹس ناٹ جسٹ لائک لرننگ ایک نئی فلوٹ کی ٹیون, بٹ دین اٹس آلسو ایڈنگ beat boxing in the gaps that you find in that flute ki tune, just to make it a little bit nicer and make it sound like a flute beatboxing, not just like صرف flute بج رہی ہے صرف beat boxing ہو رہی ہے. ایک بیلنس ہو دونوں کے اندر. سب سے مشکل کام یہی ہے, just because I'm not classically trained but still learning. تو ابھی بھی چل رہا ہے, تھوڑا بہت آتا ہے, تھوڑا بہت اور بھی سیکھ رہے ہیں. Hopefully in the next year or so I will get way more better than how I am right now, inshallah. پر ابھی بھی چل رہا ہے, کافی کریزی سین ہے. آپ بتاؤ دانیل بھائی, آپ سیکھو گے مجھ سے بیٹ باکسنگ؟ نہیں, میں تو نہیں کر سکتا, لیکن مجھے کچھ بتاؤ یار کہ کچھ میں تو سننا چاہتا ہوں یار, میرا بڑا دل ہے, کیونکہ کافی ٹائم ہو گیا میں نے تمہیں ریئل میں کرتے, وہ تو CBM میں نے تمہیں اسٹیج پہ کرتے ہوئے دیکھا تھا, اب میں تمہیں TV پہ دیکھتا ہوں, اپنے TV پر. ابھی آپ کو سناتا ہوں یار ذرا. Yo, this is a huge shout out to David Watt, Daniel Shake.
Ah shit. Sorry, थोड़ा सा बहुत off बाप tone था लग यार, गया. ये तो बहुत बाप था ब्रो. Thank you, thank you, Outstanding. thank you. यार वो क्या था तुम्हारा बनाना वाला, वो भी बहुत पसंद है मुझे यार. Okay, so in content creation मुझे सिर्फ ideas चाहिए थी थोड़ी बहुत every now and then, कोई भी एक चीज़ जिसको मैं इस्तेमाल करूँ beat boxing के लिए और थोड़ा entertaining बना सकूँ ना, थोड़ा कुछ भी relatable और entertaining. तो एक दिन मैंने बस बनाना देखा, आज एक बनाना इसकी beat बन सकती है. Banana, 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 banana. Bro. मुझे नहीं समझ, मुझे स्कैम लग रहा है बहुत. अच्छा, just for you, slow motion. Banana, banana. My God. This is बाप. All from here, bro. All from here. जबरदस्त यार. कोई तो रिकॉर्डिंग लगी हुई है अंदर, कोई तो चिप है बॉस. ये मुझे तो नहीं समझ आ आगे चेक मार. नहीं, all original, all from the mouth, all from the throat, even the teeth, the tongues, हर चीज़ मुंह के अंदर, even नाक भी इस्तेमाल हो रही थी. अगर आप मेरी नाक बंद कर देते तो ये नहीं होगा, अगर नाक खुली हुई तो यही तो सुनना था यार मुझे. ये बड़ा दिल था मेरा यार. इसी की गेम है. पर ऑनेस्टली अभी भी बहुत लोगों को पाकिस्तान में ये चीज़ लगती है कि फेक है, कि लाइक अच्छी बात है ना, लोगों को लगता है. ये तो बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है. और मुझे भी समझो, मैं सामने बैठा हूँ और मुझे यकीन नहीं आ रहा. ठीक है, मतलब ऐसा नहीं लग रहा कि फेक. ऑफ कोर्स आई नो कि रियल है, लेकिन एक होता है ना कि बंदा डिनाइल में चला जाता है कि नहीं यार ये हो नहीं सकता, ये पॉसिबल नहीं है. सो दिस इज़ द हाई क्वालिटी ऑफ द टैलेंट. ठीक है, दिस इज़ द लेवल ऑफ टैलेंट के सामने वाला यकीन ना कर पाए, तो ये तो ज़बरदस्त चीज़ है. पर इसकी वंस अगेन पाकिस्तान में एक तो अवेयरनेस भी नहीं है, और अवेयरनेस कम होने की वजह से उनको लगता है कि यार ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, तो वो बार बार बजाते नहीं फेक. रियली? सुपर फेक. ओह माय गॉड, ये तो वंडर, ये तो वंडर. और तीन और इस चीज़ की मैं गारंटी देता हूँ, ये फेक नहीं है, हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है. और हमने कोई रिकॉर्डिंग नहीं लगाई हुई पीछे, लेकिन ये तो बंदा ज़बरदस्त सीन हुआ है. मैं तो अभी तक शॉक में, मुझे नहीं समझ आ रहा कि क्या बात करूँ यार मैं. और काफ़ी कुछ गाने भी हैं जिसका तुमने इस तरह से मिक्सचर बनाया हुआ है. ठीक है, कोई अंग्रेज़ी या पाकिस्तानी, कोई किसी पाकिस्तानी गाने या इंडियन गाने पे काम किया है? ना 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 ना. मेरी लॉन्ड्री का एक बिल, एक आधी नई मंजिल. एक लड़की का फोन नंबर, मेरे काम का एक पेपर. आई एम ग्लैड कि मैं बिल्कुल खामोश रहा. मेरा दिल कर रहा था कि मैं ताली बजाऊं, ये कुछ हूँ करूं. वो तो परफॉर्मेंस खराब करने वाली बात है. मैं सोच रहा था, मैंने बोला आई कांट डू एनीथिंग. ये तो बड़ा दिल कर रहा था तालियां बजाने का. अमेजिंग यार, अब तो बजा सकता हूँ. थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू. ज़बरदस्त यार. सो ऑफ कोर्स गाने भी डालने हैं बीट बॉक्सिंग के अंदर, फ्लूट्स भी ज़्यादा डालनी है बीट बॉक्सिंग के अंदर. मैं चाहता पर्सनली ये हूँ कि यार एक पाकिस्तान का अपना एक्पेला ग्रुप हो, जिसमें 4-5 बीट बॉक्सर्स हो, एक सिंगर्स हो. एक्पेला देखा है मैंने उनको. एक एक्पेला ग्रुप हो. पर हमारे यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा जितने बीट बॉक्सर्स हैं ना, वो एक्पेला की तरफ नहीं जाना चाहते, वो जाना चाहते बस कंपटीशन. अगर एक्पेला ग्रुप होगा ना तो उसकी लेवल अलग होगी, क्योंकि कितने ही देसी एक्पेला ग्रुप्स हैं हमारे पास, नहीं है. एंड देन देसी सॉन्ग्स के ऊपर अगर वो एक्पेला गाया जाए तो ये क्या सॉलिड कंटेंट है ब्रो. ये बहुत अच्छा आइडिया है. आज से काम कर लो इस पे, लोग आपको मिल जाएंगे. ठीक है, प्लीज़ डू इट बिकॉज इट इज़ अ सॉलिड कंटेंट. फॉर एग्जांपल पसूड़ी के ऊपर आप इस तरह से परफॉर्म करो. ठीक है, Just cover it. there's so many songs like that. ठीक है, देन हिंदुस्तान में इतने सारे गाने होते हैं जो कि बहुत पॉपुलर होते हैं. आपने उसके ऊपर इस तरह से एक्पेला स्टाइल से गाना है, परफॉर्म करना है, और इट इज़ अ कंटेंट. जो बात है
It is but in the end of the day यहाँ पर वही वाली बात है ना कि यार the beatboxers that you have locally they're not interested. उनके लिए वही WhatsApp ग्रुप, उसी WhatsApp ग्रुप में वॉइस नोट्स और यही ज़िंदगी है, यही मेरा कंटेंट है. मतलब लाइक दैट्स नॉट कंटेंट, दैट्स जस्ट अपना टैलेंट दबाना. हाँ. आपको कोई खास फीडबैक नहीं मिलेगा, जो मिलेगा इसी ग्रुप में से मिलेगा. और यहाँ पर आगे पीछे और बीट बॉक्सर्स बैठे हैं, या तो आपको वो कॉपी करेंगे या आपकी यहाँ से चीज़ें सीखेंगे और वो खुद जाके आगे कंटेंट बनाएंगे. और वो भी नहीं बना रहे होते. आपको लोकल अवाम से फीडबैक नहीं मिलेगा. दिस इज़ व्हाट वी नीड, राइट? अवाम का फीडबैक कि यार आप बहुत अच्छा करते हैं, यार आप बेहतरीन करते हैं, यार हमने आपको और भी देखना है, यार हमने आपसे मिलना है. ये चीज़ें आपको सुनने का जब मिलती हैं ना आपके टैलेंट के ऊपर, तो आपको बहुत खुशी होती है. अच्छा, अब जहाँ तक इसकी बात है बीट बॉक्सिंग की, मेरा एक वो भी है आइडिया, ये भी है, सजेशन है कि पाकिस्तानी जिस तरह के गाने हैं इनके ऊपर भी अगर इस तरह से तुम बनाओ तो बड़ा ज़बरदस्त जाएगा, बहुत ज़बरदस्त जाएगा. पर पाकिस्तानी गाने वही वाली बात है, देयर इज जस्ट सो मेनी इंस्ट्रूमेंट्स कि एक एक्apella ग्रुप ज़रूरी है. जहाँ तो आप अकेले नहीं कर सकते, अकेले आप नहीं कर सकते. सिर्फ बीट बॉक्सिंग जिस तरह से तुमने नाना नाना के ऊपर किया, इस तरह से कोई ना कोई गाना निकाल कर हो जाए, हो सकता है. पर वही वाली बात है, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस लगेगी, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस लगेगी जस्ट टू मेक इट नाइस परफेक्ट. वरना लाइक वैसे तो आप कोई भी गाना उठा के किसी भी ट्यून के ऊपर कर सकते हो, पर वो इतना अच्छा पर्सनली मुझे नहीं लगेगा जब तक उसके ऊपर एक वाव फैक्टर नहीं आता. यू नो व्हाट आई मीन? अगर वो है तो यू कैन जस्ट हम एनी ट्यून एंड यू कैन, इसमें वो गरज बरस वाली फील नहीं है. गरज बरस सा, you know, it doesn't sound the same. It is good. मुझे तो अच्छा लग रहा है यार. तुम बेसिकली अपने आप को उस लिहाज से जज ना करो कि तुम्हें बहुत अच्छा देना है. आई थिंक अगर ऑडियंस को देखोगे तो ऑडियंस को तो के लिए तो ये चीज़ भी बहुत अच्छी चीज़ है. सो हमारे यहाँ होता है कंटेंट क्रिएशन में, हम इस तरह का भी कंटेंट बनाते हैं ना कि हम लोग बहुत अच्छा कंटेंट बनाते हैं और एक नॉर्मल कंटेंट भी बनाते हैं. किसी में मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं, किसी में कम करते हैं, क्योंकि हमें पता है कि यार ये कम मेहनत है तो ये रोज़ वीडियो बना सकता हूँ, ये ज़्यादा मेहनत है तो ये हफ्ते में एक बार आएगी. सो इस तरह से भी इसको डिवाइड किया जा सकता है. Just an idea. TikTok reels and full YouTube Just an videos. idea. Of course. But like वही वाली बात है कि यार जब तक आप खुद मुतमईन नहीं होते, जब तक वो वाला एक माइंडसेट है कि यार मेरी ये वीडियो पिछली वाली से बेहतर नहीं हो, तब तक it doesn't really like you get the same feedback, you get nice feedback. पर वही वाली कहानी है कि यार it feels like यार either you're deceiving the crowd or you're deceiving yourself or you're deceiving the audience कि यार मैं उनको वो नहीं दे पा रहा जो मुझे देना चाहिए, जो वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वो लेवल में नहीं मेंटेन कर पाऊंगा. और उस लेवल के लिए बहुत मेहनत की ज़रूरत पड़ती है. लेकिन तुम्हारे अलावा इस वक्त है भी तो नहीं कोई, ये भी तो देखो. ये भी है. तो फॉर एग्जांपल अगर मैं यूट्यूब के व्लॉग्स की बात करता हूँ तो हाँ, मुझे तो मेहनत करनी पड़ेगी कम्पीट करने के लिए, ठीक है, बेहतर से बेहतर बनाना पड़ेगा. लेकिन बेहतर से बेहतर मैं तब बनाऊँगा जब कोई और भी साथ पे हो ना, ठीक है. पूरी इंडिया पाकिस्तान में कोई एग्जिस्ट ही नहीं करता, ठीक है. देखा जाए तो कंटेंट में कोई एग्जिस्ट नहीं करता, तो तुम हो, तो जितनी स्पीड से बनाओगे तो उतना ज़्यादा आई थिंक ऑडियंस के लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन चीज़ है. Of course, 100%. आपकी बात भी सही है, लेकिन मेरा नज़रिया थोड़ा सा इस हवाले से थोड़ा सा मुख्तलिफ इस बात का है कि आई थिंक क्वांटिटी पर भी काम करना चाहिए, क्योंकि क्वालिटी तो आपके पास है, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वालिटी में जाएंगे तो फिर फंस जाएंगे, बिकॉज यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट यू आर द ओनली वन, ठीक है. ये बहुत अच्छी बात है, एक तरह से बहुत अच्छी बात है. और लोग भी आएंगे, जब आएंगे तब देखी जाएगी, लेकिन अभी तो कोई भी नहीं है ना. जब कोई भी नहीं है तो फिर करो, खेलो. इंडिया के अंदर एक और है, क्या नाम है उस लड़के का, यशराज, जो म्यूजिक बनाता है और मिक्स करता है चीज़ों को, ठीक है, ज़बरदस्त है यार, क्या क्रिएटर है वो. अब वो दनानीर का जो आया था पार्टी वाला, उसके ऊपर भी बनाया, 10,000 जो भी आता है उसके ऊपर बनाता है ज़बरदस्त तरीके से. सो आई थिंक ऐसे बहुत कम लोग हैं इस वक्त इंडिया में, तो वो कर रहा है, उसको जो मिलता है वो कर देता है, ठीक है. अब वो क्वालिटी की कहीं बेहतरीन होता है, कहीं हल्का होता है, लेकिन वो कर रहा होता है, बिकॉज कंसिस्टेंसी मैटर करती है इस काम में हमारे. हाँ, क्योंकि उसको पता है वो अकेला है, ठीक है, या उसके जैसे बहुत कम है. फेंकते रहो. तो तुम्हारे लिए भी मेरा सजेशन ये है कि बस फेंकते रहो, ठीक है, क्योंकि तुम अकेले हो और कोई नहीं है. पाकिस्तानी गाने, इंडियन गाने, कोई टून, कोई मतलब पॉपॉय की टून, एक्apella में तो आपने देखा है ना कितना सा. स्क्विड गेम के अंदर आ गया, कुछ बना दिया अपना, ठीक है. तुम्हारा तो माशाल्लाह से टैलेंट ऐसा है कि बैठे बैठे कुछ सोच लिया, ये टून 4-5 मिक्स की, भाई फेंक दिया.
یہ بھی کھیل سکتے ہیں, یہ بھی. Yeah, honestly, I feel that after this discussion, I will probably go home and make a couple of, probably make like 10 TikTok videos for this. میں کیوں بتا رہا ہوں, کیونکہ اگین میرا بھی 9 سال کا یہ تجربہ ہے, تو میں بھی ایک پوائنٹ پر کوالٹی میں پھنسا ہوں, اور اتنا برا پھنسا ہوں کہ سوچتا رہا, اور پھر یہ بھول گیا کہ یار یوٹیوب تو کوانٹٹی بھی مانگتا ہے, صرف کوالٹی نہیں کوانٹٹی بھی مانگتا ہے, ٹھیک ہے. اور میں اپنے ہی آپ سے کمپٹیشن کر رہا ہوں, اور یہ نہیں سوچ رہا کہ یار سامنے والی آڈینس کو تو بس چاہیے یار, ٹھیک ہے, سامنے والی آڈینس کو ڈاکیومنٹری نہیں چاہیے, سامنے والی آڈینس کو ولاگ چاہیے. سمجھ لو ڈفرینس میں سمجھا رہا ہوں کہ ہاں میں سوچ رہا ہوں کہ یار میں تو ڈاکیومنٹری بناؤں گا, مجھ سے بات کرنی ہے. That's what the audience want, کہ میں آؤں, مجھ سے بات کریں, میری شکل دیکھیں اور میری ہی شکل دیکھیں, اور میں ہی آگے ان کے سامنے آتا رہوں بار بار, ایک بار ڈرپ فیڈ ہونا شروع ہو جائے. ہاں You're right, consistency matters a lot, 100%. ہاں, تو اس میں کوالٹی ہلکی سی آپ کی کم ہوتی ہے, لیکن کہیں کہیں آپ کوالٹی دکھا دو. جہاں آپ کا موڈ ہوا, ایک سیٹ پر آپ نے زیادہ محنت کر لی, وہ پھر آپ نے مار دیا ایک دم چھکا کہ باس یہ میرا لیول ہے, ٹھیک ہے. باقی تو میں ہلکا پھلکا کر رہا ہوتا ہوں, ٹھیک ہے, میرے لیے ہلکا ہے, لیکن عوام کے لیے وہ ہلکا نہیں ہے. وہی بتا رہا ہوں, کیونکہ آپ نے میرے سامنے گرج براز کیا, میں نے بولا یار آف کورس کوئی نہیں کر سکتا اس طرح سے. سو میرے لیے وہ کانٹینٹ ہے, بیکاز میں آپ کا کنزیومر ہوں. سمجھ رہے ہیں پوائنٹ؟ سو آئی تھنک یہ میرا سجیشن ہے, بیکاز دیر از نو ون. اور ہماری انڈسٹری کے لیے ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہماری انڈسٹری گرو ہو رہی ہے. اے وائی جے ایک بہت بڑا پارٹ ہے ہماری انڈسٹری کا. انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, ایون دو افغانستان کو بھی کاؤنٹ کرتا ہوں, یہ ایک ہی انڈسٹری ہے ہماری یوٹیوب کی, کیونکہ یہاں اردو ہندی سمجھی جاتی ہے. جہاں اردو ہندی سمجھی جاتی ہے, چاہے وہ پاکستان ہو یا نیپال ہو, ٹھیک ہے, یا چاہے وہ اوورسیز انڈین پاکستانیز ہو, وہ ہماری آڈینس ہے. جو بات ہی ختم, جو بات ہے, دیٹس اٹ. اور وہ گیم ہے ہمارا یار, الحمد للہ, اور وہیں پر ہی کھیلنا ہے, اور بہت بڑی آڈینس ہے, مطلب اربوں کی تعداد ہے یار, ٹھیک ہے. بلینز آف پیپل انڈرسٹینڈ دس لینگویج, بلینز آف پیپل, ایٹ لیسٹ 2 بلین پیپل, ٹھیک ہے, آنکھیں بند کر کے. ہاں, تو کتنی بڑی آڈینس ہے. سو یہ ایک بہت بڑی اپرچونیٹی ہے, اور اس کے لیے زیادہ جو ہے نا کوالٹی پر اتنا نہ سوچو, کیونکہ یہ جو تم کوالٹی کا سوچ رہے ہو تمہارے لیے کوالٹی ہے, لیکن جو عام چیز تم مجھے سنا رہے ہو تو مجھے وہ کوالٹی لگ رہی ہے. سمجھ رہے ہو پوائنٹ؟ سو آڈینس کے پرسپیکٹو سے بھی سوچو کہ ہاں یار ان کو یہ چاہیے, دے دیتا ہوں, اچھا لگے گا شاید. 100%. ٹرائی فار اٹ. انسٹاگرام پہ پلیز, انسٹاگرام 100% ہر دن کے حساب سے ایک ریل آ رہی ہوگی. پلیز ڈو اٹ, آئی ووڈ لو ٹو سی اٹ. اور مجھے بتاؤ کہ میں نے دیکھا تھا اس سے پہلے, تو میں نے بہت ساری ویڈیوز تمہاری دیکھی تھی, کیونکہ ہم لوگ کانٹیکٹ میں سلام دعا رہتی ہے ہماری بیچ میں. لیکن یہ ہے کہ تنمے بھٹ والی ویڈیو دیکھی میں نے یار, مجھے اس کے بارے میں بتاؤ, ہاؤ واز یور ایکسپیرینس, واٹ ہیپنڈ, واٹ واز دیٹ؟ So one random day, مجھے ہر کوئی بولتا ہے کہ تنمے کے ساتھ کلیب کرو. I had no way to contact this guy, right? Because he's a huge creator, AIB والا وہ ہے. تو تنمے بٹ was holding IQ raid nights. اب اس میں ہوتا کیا ہے کہ یار اگر آپ ایک ہیش ٹیگ اسپیسیفک استعمال کرتے ہیں نا, اور آپ اسٹریم کریں اسی ٹائم پہ جس ٹائم پہ تنمے اسٹریم کریں, تو دیر از اے چانس he might come to your stream and look at you and see what you're doing and all of that stuff, ٹھیک ہے. تو میں نے بولا, مجھے بہت لوگوں نے بولا کہ وہ ہوسٹ کر رہا ہے, ٹرائی مارو, وہ ہوسٹ کر رہا ہے, ٹرائی مارو. اوکے ٹھیک ہے. I followed Tanmay since a very long time. I've seen what he does. مطلب AIB والے ٹائم سے میں دیکھتے ہوئے آ رہا ہوں. He's brilliant یار. اس سے زیادہ جو I don't know if you're gonna censor this out, پر اس سے زیادہ بندہ نہیں ہے. ایسے AIB کا مطلب کیا ہے یار؟ مطلب ہاں ایسے زیادہ کوئی بکچور, مطلب دس گائے از سپر فنی, ہی از ویری گڈ ایٹ واٹ ہی ڈز, اور اس کے پاس یوں جواب آتا ہے. اینڈ آئی لو دس فیکٹ اباؤٹ ہم, یو نو, اے بگ فلفی گائے جس, یو نو, جو سب کا منہ یوں بند کروا دیتا ہے. مجھے بہت ہی پسند آیا تھا یہ بندہ. سو آئی واز لائک ٹھیک ہے, لیٹ می ٹرائی آؤٹ فار IQ raid nights. تو آئی ڈیڈ, اینڈ آؤٹ آف نو ویئر, پہلے تو میں نے جب کیا تھا, میں کر رہا تھا, مجھے اندازہ تھا کہ I had like 2 screens. ایک اسکرین پہ میرا سافٹ ویئر چل رہا تھا اسٹریمنگ کا, دوسرے پہ میرے تنمے کی وہ کھلی ہوئی تھی, اسٹریم کھلی ہوئی تھی. دیکھتے ہیں آتا ہے نہیں آتا. I started doing my entire thing. اس ٹائم پہ میں لائیو اسٹریمنگ بہت کرتا. I started doing my entire thing. It was more like a live radio show per se, جہاں پر I'm performing, talking to the chat, reading out messages, performing whatever the chat requests, every single thing. So Tanmay comes in and he looks at my channel. He goes like, یار تمہارے پاس 3 لاکھ سبسکرائبر ہے, تمہیں اور کیا چاہیے زندگی میں یار, تم تو خوش رہو, مجھے کیوں بلا رہے ہو. And then I started performing for him. جیسے میں نے پرفارم کیا نا, اس کا منہ پھٹ گیا. He's like, حق پہ تمہارے پاس 3 لاکھ سبسکرائبر, اس سے زیادہ ہونا چاہیے, you deserve so much more. مطلب اس کا تھوڑا سا دماغ پھٹ گیا تھا اس ٹائم پہ. He was flabbergasted. اس کو پتا نہیں تھا کہ مجھے بولنا کیا. اس کا literally منہ
जबड़ा गिरा हुआ था ज़मीन देखा था मैंने जबड़ा गिरा हुआ वाकई गिरा हुआ था. तो it was a very nice experience for me at this point कि यार एक इतना बड़ा creator and he thinks that I have a shot, you know, like I am good at what I do. तो it just gave me more motivation to do more, just keep on doing more, keep on pursuing the YouTube का career, honest to God. क्योंकि इतना बड़ा creator जब आपको आकर दो चीज़ें सुना लेता है ना कि यार तुम बहुत अच्छा कर रहे हो, करते जाओ, you deserve way more. That just gives you that energy to do more. That just gives you that passion or that motivation to do more. In my opinion, Tanmay Bhatt is the biggest content creator in the history of India, Pakistan. ठीक है. और मैं तन्मय भट्ट रिएक्शंस जो वो करता है उसका इतना बड़ा फ़ैन नहीं हूँ जितना बड़ा फ़ैन मैं AIB का हूँ. स्टिल कराची वाइन्स को आगे बढ़ाने का जो सबसे बड़ी इंस्पिरेशन थी वो AIB थी. जब कराची वाइन स्टार्ट किया हमने जैसे कि तैसे स्टार्ट कर ली, हम लोग वीडियोज़ बनाए थे, लेकिन जब मैंने कंटेंट देखना शुरू किया विद इन फ्यू मंथ्स कराची वाइन्स के शुरू होते, मैंने वीडियो देखी ऑनेस्ट फ्लाइट्स तन्मय भट्ट की. ठीक है, वो ऑनेस्ट सीरीज़ करते थे. मैं हैरान था कि 2014 में उसने वो काम किया जो आज तक इंडिया पाकिस्तान में कोई कर नहीं सकता स्किट्स में, और अभी तक नहीं कर पाया कोई भी. ठीक है. दैन उसके बाद इरफान खान के साथ स्किट करना. देन 7 साल पहले एक बंदा शाहरुख खान के साथ पॉडकास्ट कर रहा है. सोचो अपने वक्त से कितना आगे था वो, और शाहरुख खान के साथ उसके घर में बैठ के पॉडकास्ट कर रहा है. उसके लेवल का अंदाज़ा देखो. बात ये नहीं है, बात ये है कि वो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, बेइंतहा टैलेंट And smart. वेरी अबे 100% And smart. 100% Way ahead of his time. Way ahead of his time. लोग तो now you see पहले तो आज से कुछ शायद 1 साल पहले everyone was doing vlogs, but now you see literally everyone is doing podcasting. Everybody. This guy 6 साल पहले 7 साल पहले करके छोड़ दिया, करके बैठा हुआ हूँ. हाँ, अब छोड़ना नहीं चाहिए था मेरे ओपिनियन में, क्योंकि उससे बेहतरीन मतलब यार क्या ज़बरदस्त पॉडकास्ट लेके चल रहा था वो उस ज़माने में सारे के सारे. आज भी आई थिंक इन लोगों को शुरू करना चाहिए पहली फुर्सत में. और जो आज वो काम कर रहे हैं वो अपने टैलेंट का 1% भी इस्तेमाल नहीं कर रहा. तन्मय भट्ट रिएक्ट्स वो तो फिर तफरी कर रहा है ना सिर्फ और सिर्फ. लेकिन जो टैलेंट उसका AIB में है, जो उसने दिखाया है लिख कर, आउटस्टैंडिंग वर्क यार. पूरे बॉलीवुड के साथ कोलैब करना, बॉलीवुड वाले उसके साथ कोलैब करना चाहते हैं बिकॉज देयर इज़ अ रीज़न, चाहते थे. एंड अभी भी बड़ा हैवी सीन है यार, बड़ा हैवी सीन है. If he works very very hard on his stuff, वो आज भी आपको शॉक कर सकता है. हाँ, आराम से. But in the end of the day, Tanmay is like, yeah, I'm doing reactions. I have a couple of people on Zoom with me over here. Let's look at a couple of things. और उसके ऊपर चर्चा करते हैं और आगे बढ़ते हैं. Even that gets views. Because funny है ना. It's just Tanmay. हाँ, it is Tanmay. It is Tanmay. Tanmay की एक वो personality है कि यार आप you just want to see what this guy has to say. You definitely want to hear what this guy has to say and see how he's saying it per se. तो तन्मय की वो एक level अलग है. इसमें कोई शक नहीं है. और अगर वो तन्मय once again मेहनत करे अपने कंटेंट के ऊपर पूरा 100%. मतलब मेरी तो ख्वाहिश है कि AIB को दोबारा से खड़ा किया जाए, दोबारा वापस #AIB को वापस लेकर आया जाए. #AIB को वापस ले 100%. It might happen. Tanmay might just be, you know, a director or producer over here, and even in that case, it can work very nicely. If the mind behind the entire thing is Tanmay, it could work very nicely. एक और चीज़ ऐड करता हूँ मैं. AIB रोस्ट याद है? जाकिर खान को स्टेज देने वाला. अबे यार सोचो, अपने वक्त से आगे की सोच. सो बीइंग अ कंटेंट क्रिएटर मेरे लिए सबसे बड़ी इंस्पिरेशन है तन्मय भट्ट. एंड देयर इज़ अ रीज़न. मैं बहुत सारे रीजंस बता सकता हूँ कि ये एंड नॉट ओनली मी, इंडिया के और भी क्रिएटर्स हैं जैसे कि BB है, भुवन बाम, उसके लिए भी सबसे बड़ी इंस्पिरेशन तन्मय भट्ट ही था. ठीक है, उस ज़माने में, क्योंकि हमारी तो सलाम दुआ है बड़ी अच्छी, तो हम लोग ये डिस्कस करते थे. और मेरी अभी भी ये ख्वाहिश है कि जब भी इनसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी उससे, और होने वाली है विद इन 2 weeks. सो मैं उनको ये बात बोलूँगा मुँह पे कि बॉस सलूट, और प्लीज़ वापस लेकर आओ इसको. क्या कर रहे हो? वी नीड इट बैक. सो या 100%. अब मुझे ये बताइए कि मैंने आपका जो है ना एक वो देखा था, एक पॉडकास्ट में आपने ना डार्क वेब के वाले से बात की थी. आई रियली वांट टू टॉक अबाउट दैट, क्योंकि हर एक की इतनी ज़्यादा रिसर्च और अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, लेकिन तुम तो अलग ही किस्म के बंदे हो बॉस. तुम अलग ही चीज़ों में रिसर्च कर रहे होते हो एंड इट्स गुड. आई रियली लव इट कि आम लोग अलग सोच रहे हैं, आप अलग सोच रहे हो. एंड ऐसे हमें बहुत सारे लोग चाहिए जो कि अलग सोच रहे होते हैं, और किसी भी चीज़ में ना डीपली घुसना तो ये हर एक के बस की बात नहीं होती है. तो उसके लिए ना आपको काफ़ी ज़्यादा डेडिकेशन चाहिए होती है. सो व्हाट्स योर अंडरस्टैंडिंग अबाउट? So initially
میرا پلان یہ تھا کہ ڈارک ویب کے اوپر بہت کانٹینٹ بنانا ہے, بیکاز ایوری ون واز لائک کہ یار ڈارک ویب کے اوپر یو ہیو دی انڈرسٹینڈنگ, میک کانٹینٹ اوور اٹ. اور میں ڈارک ویب کی اس ایرا کا کانٹینٹ بنانا چاہ رہا تھا جو آج سے اللہ آپ کو نیکی دے 10 سال پہلے کی بات ہے, جب V1 ایرا چل رہا تھا ڈارک ویب کا. ناٹ ایون, اب تو ہم V3 پروٹوکول پہ ہیں, وچ مطلب آدھے سے زیادہ ویب سائٹس جو ڈارک ویب پہ تھیں. V1 تھوڑا سا V1 پروٹوکول واز اے اسمالر لنک, ایک بالکل الگ نیٹ ورک تھا, وہ نیٹ ورک ہی الگ تھا, اس پر ہر کوئی اویلیبل تھا, فرام ٹیررسٹ آرگنائزیشن, اسپیکنگ آف طالبان, القاعدہ, آل آف دیز گائز. ہاں اوپن. آج بھی جو آپ ٹی وی پہ ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں کسی بھی بیہیڈنگ کی, جو کوئی طالبان یا کوئی ٹیررسٹ آرگنائزیشن کر رہی ہوتی ہے, ٹی وی پہ جو بیہیڈنگز ہوتی ہیں وہ سینسرڈ کی ہوئی ہوتی ہیں. If you watch, and those, they don't get those from any terrorist organizations, they get them from these websites which are ran by these terrorist organizations. آپ ان کو کانٹیکٹ تک کر سکتے تھے اس ٹائم پہ آپ ان کو بہت آسانی سے کانٹیکٹ کر سکتے تھے. ہماری, آپ کی اور میرے یوٹیوب چینل پہ ویڈیوز ہوتی تھی, ان کے چینل پہ صرف اور صرف بیہیڈنگ ویڈیوز ہوتی تھی, وہ بھی بغیر کسی سینسرشپ کے. اینڈ it is very gore when you see something like this, because I've seen it, کیونکہ curiosity gets the better of you. I've seen it. میں نے ڈاؤن لوڈ کر کے میں نے ایک بار دیکھی تھی اور میں حیران ہو گیا تھا, کیونکہ آئی کین اشور یو, میں یہ لکھ کر دینے کو تیار ہوں کہ جب ایسی حالت میں ہوتا ہے نا انسان, وین اٹ کمس ٹو بیہیڈنگ, تو ایک بکرے اور انسان کی آواز میں کوئی فرق نہیں ہوتا. آئی ایم ناٹ ایون کڈنگ اباؤٹ دس. اس کو ہٹا کر ڈارک ویب اب جو جگہ ہو گئی ہے نا, ناؤ وی آر آن اے V3 پروٹوکول, جس میں V1 کی یا پرانے زمانے کی جتنی بھی نیٹ ورک کے اوپر ویب سائٹس تھیں نا, جو ڈیڈ تھیں یا جو تھوڑی انسیکیور تھی پر سے, ان کو ہٹا دیا گیا ہے. دے آر نو لانگر دیئر. یو مائٹ اسٹل بی ایبل ٹو گیٹ دی ایکسیس آف اٹ, بٹ دے آر پریٹی مچ ڈیڈ. وہ چل ہی نہیں رہی, وہ ہوسٹ ہی نہیں ہو رہی. آن دا V3 نیٹ ورک پروٹوکول یو مینلی گیٹ اے کپل آف تھنگس. بہت زیادہ, اچھا بہت زیادہ, آپ نے خود دیکھا ہی ہے. آپ دیکھنا نہیں چاہتے پر آپ کے سامنے آ جاتا ہے. آپ دیکھنا نہیں چاہتے پر آپ کے سامنے آ جاتا ہے. کسی بھی لنک کا نام جو ہے نا وہ facebook.com یا youtube.com نہیں ہوتا, وہ ہوتا ہے 15QVX upper case Z کچھ نہ کچھ .onion. یہ لنک کا نام ہوتا ہے. تو you don't even know what you're opening. یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, you don't even know what you're opening. تو ایک تو حد سے زیادہ, اور صرف ایسا نہیں کہ مطلب کہ ایک دو ویڈیوز آپ دیکھ لو, نہیں, دیز گائز ہیو دیئر سوشل نیٹ ورکس اوور دیئر. ان کے اپنے فیس بک بنے ہوئے ہیں جہاں پر بیٹھ کے یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں, کہانیاں بتا رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے کو. ہاں, کون لوگ ہوتے ہیں؟ کوئی بھی ہو سکتا ہے. آپ کا نیبر ہو سکتا ہے, میرا نیبر ہو سکتا ہے, کسی باہر ممالک میں کوئی بندہ بیٹھ کے یہ باتیں کر سک رہا ہوتا ہے. پر یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کیونکہ ہم پاکستانی ہیں, ہمارے مسئلے مسائل تھوڑے سے الگ ہیں. ہمارے لوگ بہت کم یہ چیز جانتے ہیں اور یہاں پر جاتے ہیں ان چیزوں کے لیے. ٹو بی ویری فرینک اینڈ فیئر وتھ یو, اگر آپ, میں نے ایک دو جگہ پر, کیونکہ مجھے تھا اس ٹائم پہ کیا بہت زیادہ کانٹینٹ بنانا ہے, تو میں آئی واز جسٹ ریسرچنگ. مجھے لیڈز ملی تھی کچھ لوگوں کی جو پاکستان میں بیٹھ کے بچے بیچ رہے تھے پاکستان میں بیٹھ کے. لائک آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں, ہماری پروٹون کی ای میل ہے وچ از انٹریسیبل, اور ہم آپ جس شہر میں بولیں گے ہم آپ کو دے جائیں گے. اس کی پرائس انہوں نے بتائی تھی $1500, اور آپ کا ہے, جو کرنا ہے کرو. ایک انسان کی پرائس, آپ ایک بچے کی پرائس 12 سال سے چھوٹا. آپ US میں ہو, آپ کی منیمم ویج کیا ہے؟ $12 فی گھنٹہ. $1500 اکٹھے کرنے میں کتنا ٹائم لگے گا؟ کچھ دن. دیر وی گو, مے بی 2 ہفتے, 2-2.5 ہفتے زیادہ سے زیادہ. آ جاؤ پاکستان. اف یو ریمبر ریمن ڈیوس جب یہاں سے بلڈ منی دے کے چھوٹا تھا, تو اس نے جا کے وہاں پر انٹرویوز دیے تھے کہ یہاں پر ہر کوئی بکا ہوا ہے, اور ایسا ہی ہے. بولا تھا اس نے چیز, یہاں پر ہر کوئی بکا ہوا ہے, اور ایسا ہی ہے. یہاں پر ہمارے لوگ خود یہاں پر ایسی حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں. کچھ ٹائم پہلے میں نے اقرار الحسن کی بھی ایک ویڈیو دیکھی تھی جس میں اس نے کسی عورت کو پکڑا تھا, اور عورت نے اسٹریٹ فارورڈ منہ پہ بولا تھا کہ یار ہم تو بیچتے ہیں 2 لاکھ میں بیچتا ہے. 2 لاکھ کیا ہے, $700, $800. آپ تو انوائٹ کر رہے ہو باہر ممالک کو, کیا ہو یہاں پر آ کے لے جاؤ. اسپیسیفک انویٹیشنز ہیں اگر آپ ٹی وی پہ ایسی چیزیں بول رہے ہیں, اور ہمارے نیٹ ورکس ان کو ایئر کر رہے ہیں, اور ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی پر سے. اس کو ہٹا کر آپ کو ہیکرز ملیں گے ڈارک ویب پہ. ہیکرز کیا کریں گے؟ کسی کا ہیک
कुछ भी हैक कर लेंगे. Put it this way, let's put it this. दानियाल शेख ने मुझे एक बात बोली जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है. हाँ. मेरे पास दानियाल शेख की ईमेल एड्रेस है, वो एक ही ईमेल एड्रेस है मेरे पास पर है, और मुझे पता है कि ये उसकी बहुत पुरानी ईमेल एड्रेस है, बचपन से यही चलाता रहा, तो सारे कॉन्टैक्ट्स इसमें होंगे, सारी पुरानी ईमेल्स भी इसमें होंगी. वो ईमेल एड्रेस उठा के मैंने उस हैकर को दे देनी है. ही विल ट्राई हिज लेवल बेस्ट टू हैक यू किसी भी तरीके से. अगर आप कहीं पर भी स्लिप अप हो गए ना तो आपकी ईमेल एड्रेस का जो क्या कहते हैं एक्सेस है उस बेचारे के पास आ जाएगा. नाउ इट इज़ अप टू मी कि मैं उसको क्या बोलूँ कि यार आप उसने आपके साथ क्या करना है. पुट इट दिस वे, अगर आपकी ईमेल के ज़रिए आपकी पूरी कॉन्टैक्ट लिस्ट को जितने लोगों को आपने आज तक ईमेल की है, विच कुड बी लिटरली एनीवन, विच कुड लिटरली आपका अबू हो सकता है, अम्मी हो सकती है, ख़ानदान वाले हो सकते हैं, दोस्त यार हो सकते हैं, और उन पे कुछ मैं ऐसी चीज़ें भेज दूँ आपकी ईमेल के ज़रिए विच पुट्स अ क्वेश्चन मार्क ऑन यू. आपकी ईमेल के ज़रिए आपका मैं फेसबुक लॉगिन भी एक्सेस कर सकता हूँ. है ख़त्म होगा. पासवर्ड चेंज करके लॉगिन करके आपके फेसबुक वॉल के ऊपर मैं 3-4 ऐसी चीज़ें डाल दूँ, आपकी पूरी कॉन्टैक्ट लिस्ट को भेज दूँ. हाउ, और एंड आई एम नॉट सेइंग कि नहीं मैं 1-2 हैकर लिंक भेज दूँ, नहीं आई एम सेइंग मैं एक दो बिहेडिंग वीडियोस भेज दूँ, 1-2 फोटोग्राफी की वीडियोस भेज दूँ. तो फेसबुक आईडी उड़ जाएगी मेरी इस चक्कर में. ये फेसबुक देखेगा कि ये क्या हो रहा है, इसको फेसबुक पे कितना ही होता है. फेसबुक डजंट रियली गिव अ क्रैप. फेसबुक डज नॉट रियली गिव अ क्रैप. Terrorist organizations still are active on Facebook. वो अलग बात है कि they are active for maybe 2 weeks. वो 2 weeks का उनका डेटा होता है, उसके बाद उसको इरेज कर देते हैं. फिर ऐसा ही फील हो रहा होता है कि यार पिछले 4 साल से इनएक्टिव बैठे हुए हैं. अगर आप किसी भी, हमारे पास 1-2 हैं लोकल कम्युनिटीज़ हैं जिनको आप टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस तो नहीं कह सकते, पर उनका मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, उनकी फेसबुक पे कम्युनिटीज़ हैं. पुट इट दिस वे, आप लगातार 3 महीने तक हर दिन उनकी कम्युनिटी खोल के सिर्फ देखें. उनके ग्रुप्स बने हुए हैं, अगर आपको ग्रुप का एक्सेस मिल जाता है आप सिर्फ ग्रुप खोल के देखें लगातार 3 महीने तक, हर दिन के हिसाब से. जो आपने आज देखा ना पोस्ट, वो आपको कल नहीं दिखेगा. और फेसबुक को फ़र्क नहीं पड़ता. फेसबुक तो अभी अगर आप देखते हैं नैस्डैक खोल के देखें, फेसबुक के स्टॉक्स गिर रहे हैं क्योंकि फेसबुक हैज़ रन आउट ऑफ ह्यूमन बींग्स. Facebook इतनी बड़ी कंपनी के इट हैज़ रन आउट ऑफ ह्यूमन बींग्स. इट स्टिल वांट्स मोर पीपल टू साइन अप, इट स्टिल वांट्स मोर पीपल टू यूज़ इट. बेशक वो किसी किस्म के भी पीपल हों, दे डोंट केयर. अगर आप गाइडलाइंस के हवाले से बात करेंगे ना मुझसे, तो एज अ कंटेंट क्रिएटर ये आप भी जानते हैं कि फेसबुक की गाइडलाइंस इतनी मुश्किल नहीं जितनी यूट्यूब की हैं. यूट्यूब छोटी बात पे, अगर आप यूट्यूब की वीडियो आपकी है से सपोज 1 घंटे की, तो आपको इजाज़त है सिर्फ और सिर्फ 10 गालियाँ, वरना डिमोनेटाइज होंगे. और वो पहले 10 मिनट में तो आप गाली नहीं दे सकते, वरना डिमोनेटाइज हो जाएंगे आप. फेसबुक के ऐसा कोई नहीं है सीन. आप गालियाँ तो जितनी देनी है लोग दे भी रहे होते हैं, आपको जो दिखाना है वो आप दिखाओ. इन टर्म्स ऑफ सेंडिंग फाइल्स एंड अपलोडिंग स्टफ, अब हम और भी ज़्यादा बात करते हैं. अगर मैं आपको एक RAR फाइल भेजता हूँ और आपको बोलता हूँ कि यार ये चेक कर कितना ऑसम सीन है, फेसबुक को नहीं पता उस RAR फाइल के अंदर क्या है. आप डाउनलोड करते हो, अनजिप करते हो, उसके बाद आप देखते हो कि उसके अंदर क्या है. ऐसा ही है. फेसबुक क्यों खोलेगा? वो नहीं खोलेगा. उनके सिस्टम पे होगा, बट दे डोंट केयर. इट्स ऑन अ सर्वर, इट्स ऑन अ क्लाउड. उनको पता भी नहीं होगा जब तक वो खुद क्लाउड एक्सेस करके नहीं चेक करते. ऐसा ही है. ऐसे आपको हैकर्स मिलते हैं. स्कैम्स बहुत ज़्यादा होते हैं. स्कैम्स तो बहुत ज़्यादा होते हैं. मुझे याद है अभी कुछ टाइम पहले, अगर आपको मैं बताऊं, कुछ टाइम पहले एक ऐसी कम्युनिटी मुझे दिखी थी विच वाज मेनली आदमखोरों की कम्युनिटी. क्या बात कर रहा है? सिर्फ आदमखोर. कहाँ पे? डार्क वेब. आदमखोरों की लड़ी है कम्युनिटी, पूरी कम्युनिटी. ओके, इट्स लाइक अ फेसबुक. वाइल्ड लिंक्स. हाँ, वाइल्ड लिंक्स. इट्स लाइक अ फेसबुक. इट्स लिटरली वो पुराने वेब फोरम्स नहीं होते थे, वैसा वेब फोरम था. ऑर्कुट स्टाइल. हाँ, ऑर्कुट स्टाइल. अब उस पर ये सीन था कि वहाँ पर 2 किस्म के लोग आते थे. एक जो खाना चाहते हैं. व्हाट? हाँ, एक जो इंसान को खाना चाहते हैं. ये वो लोग हैं जो मैं इंसान को खाना चाहता हूँ. ये यहाँ पर आके बातें करता है कि आप कैसे खाओगे, कैसे पकाओगे, कैसे काटोगे. आई किड यू नॉट. एक ऐसी भी आवाम आती है जो बोलती है कि हमें खाओ. क्यों? कोई सम काइंड ऑफ फेटिश, सम वियर्ड साइकोस. हमें खाओ मतलब हमारा हाथ काट के खा जाओ. हाँ, हमें खाओ. Eat us, it's okay.
This is what we are supposed to do. We don't get it, but this is what it is Probably a in a fetish. romantic or sexual way to nahi you eat us. Not in that. No. Real, Okay, legit. number one, it is legit. Number two, there has been cases in this scenario. There has been cases और लोग पकड़े भी गए. जर्मनी में एक दो plus cannibals भी पकड़े थे इस मामले में. Yes sir. If let me tell you what happened. So Germany में एक बंदा पकड़ा गया था अभी कुछ टाइम पहले. I forgot his name, but what he did was he contacted one single person off of a website like this. वो उसके घर आया था बंदा. They cut off his genitalia with his permission. They fried it in front of him, and they both ate it together before having a sex act on each other. It is very crazy, it is very weird, it is very awkward at the same time. It is something जो आप बोलोगे कि यार मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ये क्यों कोई करेगा, पर आधे से ज़्यादा साइकोस जो होते हैं दुनिया के अंदर, आप खुद बोल रहे होते हो कि यार ये ऐसा कोई क्यों करेगा. Talk about John Wayne Gacy. Why were there 30 dead bodies in his basement of like small kids? Talk about Jeffrey Dahmer. Why were Talk about Javed Iqbal as well. Talk about Javed Iqbal. Freaking talk about Javed Iqbal. Acid vat in his home. उसके घर पे acid vats थे. Yeah. और उसमें उसने बच्चों को जला दिया था, हड्डियां पिघला दी थी. क्यों कोई करेगा ऐसा? क्यों अपने आप को फिर वो उसने खत लिखा था पुलिस वालों को. The actual story is कि उसने खत लिखा था पुलिस वालों को कि यार मुझे आके पकड़ो. खुद गया था और पुलिस वालों ने बोला कि नहीं वापस जा भाई, कौन है तू? कह रहे नहीं मैंने किया ये, जितने भी सारे बच्चे 99 kids. Talk about Hathoda gang. Yeah. Hathoda gang. Talk about Hathoda gang. Why would they do this? Why would you just randomly beat up a homeless person in the middle of nowhere और उसका सर फाड़ के आप चले जाओगे? Why? There is no why. उसमें आपको एक controlling feeling आती है कि यार I am God. I control who lives and dies. Psychopaths. Clear. और वो आम इंसान नहीं होते. तुम और मैं नहीं हो सकते. मतलब एग्जाम्पल के तौर पे कह रहा हूँ कि आप और मैं नहीं हो सकते. हम एवरेज ह्यूमन बींग्स नहीं हो सकते. हमारे अंदर तो अल्हम्दुलिल्लाह इतनी एम्पैथी है कि हम इमेजिन नहीं कर सकते. Forget about the empathy. हम लॉजिक और रैशनलिज्म के थ्रू चलेंगे आगे. Of course. ये लोग नहीं सोच सकते ऐसे. ये लोग ऐसे सोच ही नहीं सकते कि यार लॉजिक क्या है, कैसे हम रैशनल डिसीजंस लें और हमारे आगे मूव्स क्या हों, ये नहीं सोच सकते. सो लिटरली ऐसे लोग भी हैं. एंड हियर इज़ वन थिंग आई विल टेल यू, द वियर्डेस्ट थिंग ऑन दैट कैनिबल फोरम दैट आई सॉ वाज, अल्लाह आपको नेकी दे, अ कुक बुक फ्रॉम बुचरी टिल प्लेटिंग. प्लेटिंग इज द लास्ट थिंग दैट यू डू. इंसानों को काट के किस तरह पकाया जाए. ब्लडी हेल. डालडा का दस्तरखान. हाँ, उनका अपना स्टाइल. हाँ मतलब हाँ अजीब है, पर उन्होंने पूरी, एंड इट वाज डिटेल्ड. इट वाज नहीं लाइक कि आप यहाँ से यूँ काटोगे, नहीं, इट वाज वेरी डिटेल्ड, लिटरली बाय इंचेस एंड इंचेस. जब आप यहाँ पर इंसिजन करोगे तो आपको अंदर कौन सी हड्डी मिलेगी और उसको कैसे काटना है. अपने गॉर्डन राम से बने हैं यार. एंड इट इज़ वेरी क्रेजी. इट इज़ फेयरली वेरी क्रेजी. द वियर्डेस्ट एंड द मोस्ट scariest part about this entire thing is, while researching over pedophilia per se, क्योंकि यहाँ पर भी हैं, यहाँ पर भी लोग बिक रहे थे. कसूर के बारे में कहा जाता है तो तुम्हें क्या लगता है सच है? हाँ. क्योंकि यहाँ पर तो रियली, हाँ, क्योंकि यहाँ पर तो बड़ा क्लियर हो गया, तो वो खबर ही बंद हो गई यार. ओके अभी अगर आप हम इस बारे में बात कर सकते हैं, नहीं कर सकते. अभी आप लैपटॉप ला के दोगे तो मैं आपको एक वीडियो खरीद के दे सकता हूँ किसी भी कसूर के बच्चे की फॉर लाइक $1 to $5. लैपटॉप ला के दो, अभी दिखाता हूँ. व्हाट? लैपटॉप ला के दो. I'm gonna back it up. ये बहुत बड़ा चैलेंज है. I'm gonna back it up. It is weird, it is very true, and it happens. It is very sad. It is very sad as well. क्योंकि मेरे लिए सबसे saddening part इस मामले में ये नहीं था कि यार कसूर के बच्चों की वीडियोस जो है उनकी अहमियत या उनकी वैल्यू $1 to $5 है, बट लाइक हमारे पॉलिटिशियंस के ऑडियो लिक्स की जो है वैल्यू वो थी कोई शायद 180 बिटकॉइन. एक बिटकॉइन अभी $30,000 का चल रहा है. 27,000 $1,000, 2.5 लाख, 2,80,000 रुपये बनता है. अब लगा दें हिसाब आप. और $1 से $5 के अंदर ये काम हो रहा है. दिस इज रियली सैड. और हो क्यों रहा है? Everywhere they like it. UK में आप जाएं, क्योंकि you travel a lot.
I would love it if you make content about this as well. Go to UK, go to any single prison, pick a prison, you go there. There's always going to be 2 compounds. एक building होगी जहाँ पर murderers, rapist, चोर, डकैत, you know, all the hooligans, ये एक building में होंगे, दूसरी building में होंगे. ये सारे एक बिल्डिंग में होगी, क्योंकि अगर इनको इस बिल्डिंग में छोड़ दिया ना तो ये एक दिन नहीं बचने वाले. Everyone hates them. Everyone hates them. They'll die within 1 day, 1 single day, 12 hours. और इसलिए उनको अलग किया गया है. हैं बाहर मुमालिक में ऐसे लोग हैं. इवन इतने हद तक आई रिमेंबर वॉचिंग अ कपल ऑफ वीडियोस ऑफ देसीज, और देसीज भी पकड़े जाते हैं बाहर मुल्कों के अंदर. यही वो देख रहे हो ना, तो मैं भी देख रहा हूँ कि वो आज एकदम 13 साल की बच्ची बुला रही है और वो पकड़ा जाता है. एक तो होता है कि आपको कैटफिश हो रहा है, कोई एजेंसी पीछे बैठ के वो आपके साथ 13 साल की बच्ची बन के बात कर रही है. पाकिस्तान में कौन सी एजेंसी ये करती है? कौन सी एजेंसी बोलती है कि आपको पाकिस्तान में कहीं पर भी अगर बच्चा चाहिए तो मुझे कांटेक्ट करें? क्या हमारी कोई भी एजेंसी से करती है? यू टॉक अबाउट दीज इश्यूज एज वेल. द वन हमारे पास गवर्नेंस के जो इश्यूज हैं, लीगैलिटीज़ के इश्यूज हैं, और हमारी सिक्योरिटीज़ के जो इश्यूज हैं, यू टॉक अबाउट दीज इश्यूज. यू नो फॉर अ फैक्ट कि यार यहाँ पर इतनी मेहनत नहीं होती इन चीज़ों के ऊपर, वो इतना अटेंशन नहीं दे रहे होते. और ब्रो ये जो बच्चे उठ रहे हैं वो उन गरीब इलाकों से हैं जिनके पास कोई आवाज़ नहीं है, ना माँ बाप है, ना आवाज़ है, सिर्फ एक ठेकेदार है पीछे, और उसको फ़र्क नहीं पड़ता. ठेकेदार का बस चले तो वो खुद बेच दे, उसको फ़र्क नहीं पड़ता. तो ज़ैनब के वाक़े के बीच आपको लगता है सच्चाई है? ज़ैनब की वीडियो डार्क वेब पे मौजूद मुझे तो नहीं मिली, टू बी वेरी फ्रैंक विद यू. I've searched far and beyond for it. Okay. I've searched specifically क्योंकि मैंने इनिशियली डार्क वेब पे जाना ही इसलिए था जस्ट टू disprove डॉक्टर शाहिद मसूद के, क्योंकि once डॉक्टर शाहिद मसूद claimed the exact same thing that I'm claiming right now. You give me a laptop, I'll show it to you, मैं घुमा के दिखा दूंगा. If you want to show it to the camera, you can do that as well. डॉक्टर शाहिद मसूद को हटा दिया था इस बात से. डॉक्टर शाहिद मसूद ने ये क्लेम किया था कि आप लैपटॉप ला दो, मैं ज़ैनब की वीडियो दिखाऊंगा. I have searched far and wide, ज़ैनब की वीडियो नहीं है. इतने हद तक के सबसे ग्रूसम गंदी डेडली वीडियोस भी जो आज तक प्रोड्यूस हुई हैं ना, जो 15-15, 20-20 हज़ार डॉलर की गई हैं, वो तक अवेलेबल हैं, पर ज़ैनब की नहीं है. सो माई अंडरस्टैंडिंग इन ज़ैनब्स केस इज़ नंबर 1, either ज़ैनब्स केस was a complete mishap or is a cover up. Number 2, or it was a special request by a special customer. अल्लाहु अकबर. ये भी है. लोग बोलते हैं कि यार रेड रूम्स होते हैं डार्क वेब पे. डू यू नो व्हाट्स अ रेड रूम? आई हैव हर्ड अबाउट इट. दैट्स फेक. देयर इज़ नो वे कि आप डार्क वेब पे रेड रूम चला सकते हो. क्यों नहीं चला सकते? पुट इट दिस वे, यू यूज़ एन अनियन और अ टोर ब्राउज़र, जैसे आपका फायरफॉक्स, मोज़िला, आपका ये गूगल क्रोम, इंटरनेट एज, ऐसा ही एक दूसरा ब्राउज़र है टोर ब्राउज़र. उसकी सिर्फ और सिर्फ एक खासियत है, वो करता है अनियन राउटिंग. व्हाट्स एन अनियन राउटिंग? जैसे एक अनियन होता है और उसकी लेयर्स होती है ना, वैसे ही समझे कोई इसके ऊपर 50-60 लेयर्स लगी हुई हैं VPN की. अब आप मुझे ये बता रहे हो कि 60 VPN लेयर्स के ज़रिए आप लाइव स्ट्रीम कर रहे हो, तो ये झूठ है. Bloody hell. बट ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ, देयर आर कम्युनिटीज़ दैट होल्ड रेड रूम्स. वो जो कम्युनिटीज़, द वंस दैट होल्ड द रेड रूम्स, वो बहुत ही सीक्रेटिव कम्युनिटीज़ हैं. उनमें आपको इतना आसानी से एक्सेस नहीं मिलेगा. से सपोज लाइक दिस, आज आप और मैं ये आइडिया करते हैं कि यार बहुत पैसा है, बहुत कमा लिया, कहाँ खर्च करें? यहाँ खर्च करें. आप और मैंने ये आइडिया बना दिया हमारी, क्योंकि गैदरिंग ऐसी है, बहुत पैसे वाले लोग हैं हर जगह, उनको भी यही करना है. दिस इज़ व्हाट दे वांट टू फील. दे वांट टू फील गॉड. They want to feel God. They want to conquer something कि यार ये मैं डिसाइड करूँगा कि कौन जिंदा रहेगा, कौन मरेगा. उनकी भी यही सोच है, उनको साथ में ले लेते हैं. We make a website. Only 5 or 7 people know about this website. 8वां अगर कोई बाहर से आता है ना, हमारी वेबसाइट का नाम है facebook.com. 8वां अगर कोई बाहर से आता है और हमें पता चलता है ना, the next minute we change the link to 2359 facebook.com. उसके पास तो लिंक नहीं है, ये इंडेक्स भी नहीं है, गूगल पे तो आप सर्च ही नहीं कर सकते. ये चीज़ आपको गूगल पे नहीं मिलेगी. देयर इज़ नो सर्च इंजन ऑन द डार्क वेब. हैं पर वो आपको ये चीज़ें नहीं देंगे. वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि कितना टाइम से उसमें, कितना टाइम तुमने लगाया है इसको सर्च करने में सारी चीज़ें? सो इनिशियली जब मैं
میں نے اسٹارٹ کیا تھا Yeah. میں نے اراؤنڈ 6 months کی ریسرچ کی تھی, اور وہ ریسرچ بھی خاص نہیں تھی, وہ صرف کیوریوسٹی تھی کہ یار, اور میں کیوریوسٹی اس چیز کی تھی کہ یار انسان اتنا گھنونا ہے, اتنا گندا ہے, اتنا گر سکتا ہے. اور ہر دن میں شوق ہوتا تھا, میں ہر دن شوق ہوتا تھا کہ یار نہیں, میں ہر دن یہ سوچتا تھا نہیں یار اس سے برا نہیں ہو سکتا, اور اگلے منٹ میں شوق ہوتا تھا کہ یار یہ تو اس سے بھی برا ہے, اگلے منٹ. ڈو یو نو واٹس اے فیٹس؟ یو انڈرسٹینڈ واٹس اے فیٹس رائٹ؟ جو ان بورن بچہ ہوتا ہے بیسکلی. ملک شیک ملتا ہے اس کا, کیا اس کا ملک شیک ملتا ہے. That's sad. It is what it is. پرابلم یہ ہے کہ It is what it is. آج تو ہم لوگوں نے بات کر لی ہے باس, آج تو ہم لوگوں نے بات کر لی ہے. اگر اس کا رسپانس ہمیں پرابلم نہیں ہوئی کوئی, ٹھیک ہے, ہم یہ ایک طرح سے کس طرح سے میں اس کو بات بتاؤں کہ ہم ایک طرح سے پروٹوٹائپ ہے ہمارا یہ, ٹھیک ہے, اور ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ اس کا رسپانس کیا ملتا ہے ہمیں انٹرنیٹ کی طرف سے, ٹھیک ہے, اور فیس بک اور یوٹیوب کی طرف سے کیا ہمیں کوئی روکتے ہیں, یا خدا نخواستہ ہم پر ہی کوئی اٹیک نہ ہو جائے ویب ہیکرز کی طرف سے یا کچھ. نہیں, آئی ڈونٹ تھنک سو. good part, the one good part that came out of the dark web. There's good hackers as well. Anonymous rules the dark web. Anonymous وہ ماسک والے hackers, they rule the dark web. سارا ان کا ہے. وہ ڈھونڈ نکالتے کہیں نہ کہیں کوڈنگ میں سے کچھ نہ کچھ نکال کے, and they hack the entire website, they bring it down. ایون ایف بی آئی کے بھی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں اس معاملے میں. وہ ہیلپ بھی چل رہی ہوتی ہے, ایف بی آئی کی وہ ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں کہ یار آپ کو یہ ویب سائٹ نہیں پسند, ہم نیچے گرا دیں گے. تو ان دی اینڈ آف دا ڈے انونیمس جو ہے نا, ایون دیٹ از آن دا ڈارک ویب, سو دیٹس دا اونلی گڈ پارٹ آف دا ڈارک ویب. باقی سارا گنونا ہے, باقی سارا گندا ہے, باقی سارا ایسا ہے کہ آپ دیکھ کے بولو گے کہ یار یہ میں کہاں آ گیا ہوں. آپ دوبارہ آنا چاہیں گے اس پوڈ کاسٹ پہ, اور ہم صرف اور ڈیٹیل میں اس مسئلے کو ڈسکس کریں, اور پورا ایک پوڈ کاسٹ ہی اس کے اوپر کریں, بیکاز یو ہیو اے گریٹ نالج ماشاء اللہ سے. لیکن یہ ہے کہ اس بارے میں بات کرنا بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. I don't even know if I have knowledge, but I can tell you I've seen a lot. وہی نالج, ایکسپیرینس, یہ سب کچھ آتا ہے. تو مجھے اور کوئی تھوڑی کہے گا کہ یار میں ایکسپرٹ ہوں, کہ اس کے اندر کیا ڈگری ہے, کہ اس میں ایکسپرٹیز کی کون سی ڈگری کرائی جاتی ہے, بس ایکسپیرینس ہی ہوتا ہے. تو ہمیں تو نہیں پتا, اور بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا, آئی تھنک میجورٹی کو نہیں پتا کہ ہے کیا ایکچوئل میں. نام تو سنا ہے, سب کی کیوریوسٹی ہے, اینڈ اٹ میک سینس, لیکن سچ بڑا خطرناک ہے اس کے پیچھے, اور کیا ہو رہا ہے اس کی ہم گڈ سائڈ کے بارے میں بات کر سکتے ہیں نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں. دیر مائٹ بی سم گڈ سائڈ, مے بی دیر مائٹ کہ آپ نے ہیلپ والی بات کی, تو گورنمنٹ کی ہیلپس بھی ہوتی ہے. دیٹ از دا اونلی تھنگ, دیٹ از اونلی, دیٹ از ادروائز سب گندا ہے, ادروائز سب گندا ہے. بلڈی ہیل یار, سب تو گڈ سائڈ کی بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, پھر تو ہم خطرناک سائڈ کی بات کریں گے. لیکن یہ کہ مجھے بڑا اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. آئی ہوپ کہ آپ کو بھی بڑا مزہ آیا. بہت 100% ڈانل بردر. ہم تو ڈر ہے مجھے کافی زیادہ, کیا کیا مجھے اسکن سے کاٹنا ہو, کیا کیا نکالنا ہوگا. لیکن میں آپ سے بات کروں گا اس بارے میں کہ کس طرح سے لے کے چلیں, کہ یوٹیوب کی گائیڈ لائنس فیس بک والے کس طرح سے الاؤ کریں گے. فیس بک والے کیا لیکن دیکھیں گے. لیکن بہت زبردست, بڑی انفارمیٹیو تھی میرے لیے. تھوڑا سا افیکٹ ہوا, آئی کانٹ اسٹل پروسیسنگ دس. اور جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں وہ بھی ابھی پروسیس کریں گے کہ باتیں کیا چل رہی ہیں, کیونکہ میں تو خاموش تھا پورے میں. میں تو صرف سن رہا تھا کہ کیا بات چل رہی ہے, اور وہ بھی تم ہر چیز کو ڈیٹیل میں نہیں ڈسکرائب کر رہے تھے. ایک ٹاپک کے بارے میں بات چل رہی ہے, 30 سیکنڈ یہ 30 سیکنڈ یہ 30 سیکنڈ, کیونکہ چیزیں بہت ساری ہیں, کیونکہ تم نے دیکھا بہت کچھ ہے. لیکن یہ ہے کہ اس کے رسپانس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ویب سائٹس ہماری کیا رسپانس دیں گی اس کا. اگر ہمیں جانے دیا اور اگر ہمیں بات کرنے دی, تو پھر ہم اس کا ایک فالو اپ پوڈ کاسٹ کر سکتے ہیں, جس میں ہم سکون سے ڈیٹیل میں بات کریں. ڈن ہو گیا, ہے نا, ڈن ہو گیا. پلیز آئیے گا یار بھائی. تھینک یو برادر فار ہیونگ می ٹوڈے. لائک شیئر سبسکرائب, لائک شیئر سبسکرائب نہ بھولیو, ابھی سے بتا رہا ہوں. میک شیور ٹو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب. جتنے بھی یہاں پر دیکھ رہے ہیں, پلیز ہمارے دوست AYJ کو لازمی سپورٹ کرنی ہے. سپورٹ کس طرح سے؟ سبسکرائب کرنا ہے, سمپل, بہت مشکل کام نہیں, بہت آسان کام ہے, لیکن ضروری بھی ہے. ٹھیک ہے, خوش رہیں, دعا میں یاد رکھیں. فی امان اللہ.